अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज की हमारी वीडियो में ऐसे रोमांटिक सीरियल्स हैं जिनको देखने के बाद आपको ऐसी टिप्स मिलेंगी कि इनके बाद आपको अपनी मोहब्बत हासिल करने के लिए किसी आमिल बाबा या पीर के तावीज़ की ज़रूरत नहीं रहेगी। तो इन ड्रामास को अपनी वॉच लिस्ट में ज़रूर शामिल करें। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। नंबर 10, आखिर कब तक। ड्रामा सीरियल आखिर कब तक 2021 में नशर हुआ। सरा अस्कर, असफर रहमान और जवेरिया अब्बासी ने अपने करियर की बेहतरीन परफॉर्मेंस देते हुए ड्रामे में मरकजी हैसियत हासिल की। नूर यानी उष्ना शाह की शक्ल में हमने एक बहन और औरत को देखा जो निडर और आखिरी दम तक लड़ने के लिए तैयार थी। नासिर यानी अदील हुसैन और साइम यानी हारून शाहिद ने साबित किया कि हमारे माशरे के मर्दों के लिए अब भी उम्मीदें बाकी हैं और इनमें से कुछ हकीकी मानों में ख्वातीन के हलीफ हैं। ड्रामे की कहानी एक लाजवाल और यकीनी तौर पर एक मिसाली कहानी है। ड्रामे में आपको फजर नामी एक इमोशनल लड़की दिखाई देगी जो छोटी सी बात पर रो पड़ती है और नूर जैसी बहादुर भी जो फौलाद जैसी है। नंबर 9, कलंदर। ड्रामा सीरियल कलंदर जो कि हाल ही में ऑन एयर हुआ, ये एक लव एंड हार्ट ब्रेकिंग ड्रामा है। ड्रामे की कहानी को समरा बुखारी ने अपने कलम से तराशा है। साबिर जफर के लिखे हुए खूबसूरत गीत को शानी अरशद की दिलावेज कंपोजिशन के संग उस्ताद राहत फतेह अली खान की मधुर आवाज के जादू ने ड्रामे के साउंड ट्रैक को मशहूर कन बना दिया है। तसव्वुफ की चाशनी और रूहान परवर रंगों से सजी नई ड्रामा सीरियल के मरकजी किरदारों में मुनीब भट्ट, कोमल मुनीर, अली अब्बास, हिबा अजीज, अस्मा अब्बास, काशिफ महमूद, नूरुल हसन, अली ताहिर, किंजा मलिक, अहमद अब्बास, महमल अफजल, ख्वाजा उस्मान, चौधरी नईमा खान, किंजा रजाक, फजर खान, अदील भट्ट और दीगर शामिल हैं। कहानी खुदा और उस पर कामिल यकीन रखने के गिर्द घूमने वाले रूहानी मसाइल पर मबनी है। मुनीब भट्ट कलंदर में एक ऐसे लड़के का किरदार अदा कर रहे हैं जो खुशमिजाज और जिंदा दिल होने के साथ अपने ख्वाबों को पूरा करने पर यकीन रखता है। वो चाहता है कि वो एक कामयाब बिजनेसमैन बन जाए। नंबर 8, मोहब्बत तुमसे नफरत है। ड्रामा सीरियल मोहब्बत तुमसे नफरत है एक स्वीट लव स्टोरी ड्रामा सीरियल है। ये ड्रामा सीरियल 2017 में जियो टीवी पर चलाया गया। इस ड्रामे में एक घर का मंजरनामा दिखाया गया जहां एक ही घर में दो कजन्स मोहब्बत करते होते हैं और किसी को कानो कान खबर तक नहीं होने देते, मगर जल्द ही ये मोहब्बत बेनकाब हो जाती है। इसके अलावा अम्मी बेगम का किरदार बहुत ज़बरदस्त है। इस ड्रामे में एक चीज़ जो इसे मुनफरिद बनाती है वो सब एक्टर्स का जोश है। इसके अलावा लिखारी ने डायलॉग्स भी बहुत कमाल के लिखे हैं जिसने ड्रामे को 4 चांद लगा दिए हैं। एक बात यह कि इस ड्रामे में खुदकुशी का मंजर नहीं होना चाहिए था क्योंकि ये मजहबी असूलों के खिलाफ हो जाता है। नंबर 7, किस्सा मेहरबानों का। ड्रामा सीरियल किस्सा मेहरबानों का सोशल मीडिया पर बहुत टाइम तक ज़ेरे बहस रहा क्योंकि ड्रामे का हीरो इस कदर डोमिनेटिंग पर्सनालिटी का मालिक है कि बीवी को मैरिटल रेप का शिकार बना देता है। इकबाल हुसैन की हिदायत और फाखरा जबीन की तहरीर पर मबनी किस्सा मेहरबानों की कास्ट में एहसन खान और मावरा के अलावा मिशाल खान और गजाला कैफी भी शामिल हैं। ड्रामा सीरियल में मोहम्मद अहमद, खुशा खान, जाविया नुमान हसन और अरीज मोहिउद्दीन ने भी मुख्तलिफ रोल्स निभाए हैं। एहसन खान को मावरा पर जुल्म सितम करते दिखाया गया जो सोशल मीडिया व्यूवर्स को पसंद नहीं आया। मदाहों ने किस्सा मेहरबानों का पर शदीद तनकीद की। माशरे में ऐसे मसाइल मौजूद हैं जिनका हमारी खवातीन सामना करती हैं और पाकिस्तानी ड्रामों में ऐसी खवातीन जिनको शादी पर मजबूर कर दिया जाता है ऐसे ही मसाइल से गुजरती हैं जिन्हें उम्मीद की किरण चाहिए। ये ड्रामे का मरकजी ख्याल है। ड्रामा सीरियल किस्सा मेहरबानों का एक खातून मेहरबानों की कहानी है जो अपनी शादी के बाद नित नए मसाइल का सामना करती है और अपने वालिदैन के साथ रहने पर मजबूर हो जाती है। नंबर 6, कठपुतली। ड्रामा सीरियल कठपुतली एक रोमांटिक सीरियल है और वो भी किसी सास बहू की साजिश और उनकी एंट्री के बगैर। ये दरअसल मोहब्बत और रिश्तों की कहानी है। मेहरुन्निसा जो मर्दाना सोच के हामिल घराने की परवरदा है। मेहरुन्निसा का ख्वाब एक कामयाब पेशा वाराना जिंदगी गुजारना होता है, लेकिन जिन हदूदों कयूद के साथ वो जिंदगी गुजार रही होती है इसमें ये ख्वाब महज एक शराब नजर आता है। फिर एक दिन मेहरुन्निसा की लाइफ में ऐसे मसाइल आते हैं कि सब उससे मुंह फेर लेते हैं। ये रवैये मेहरुन्निसा जैसी मासूम लड़की की रूह को छलनी करके रख देते हैं। इसे फायजा इफ्तिखार ने तहरीर किया है जबकि हिदायतकार आतिफ इकबाल है, प्रोड्यूसर मोमिना दुरैद है और अदाकारों में शामिल है गौहर, अनम अहमद, सनम चौधरी और फरहान अहमद। इस सीरियल को अपनी वॉच लिस्ट में जरूर शामिल करें। नंबर 5, जलन। ड्रामा सीरियल जलन में पाकिस्तानी मुआशरे के लिए इंतहाई बोल्ड और मतनाज़े मौजू पर मबनी कहानी है। कहानी तब एक सरप्राइजिंग मोड़ लेती है जब निशा बहनोई से शादी कर लेती है। कहानी की वजह से ड्रामा जलन सोशल मीडिया पर मुसलसल ज़ेरे बहस रहा
کبھی اسے معاشرتی اقدار کے منافی قرار دیا گیا تو کبھی اسے نوجوانوں کو خراب کرنے اور رشتوں کے تقدس کی دھجیاں بکھیرنے جیسے الزامات کا سامنا کرنا پڑا۔ ایک سالی کا بہنوئی کی دولت اور شان و شوکت دیکھ کر اسے اپنی جھوٹی محبت کا یقین دلا کر بہن کو طلاق دلوانے پر یہ ڈرامہ بنایا گیا تھا۔ ہوا کچھ یوں کہ سوشل میڈیا پر اس کے خلاف گرما گرم مباحثے ہوئے اور نوبت پیمرا میں شکایت اور پابندی تک آ گئی۔ گو کہ کچھ مناظر سنسر کیے جانے کے بعد یہ ڈرامہ دوبارہ بھی نشر ہوا اور اختتام پذیر بھی ہو گیا۔ نمبر 4، خانی۔ ڈرامہ سیریل خانی لو ہیٹ کہانی پر مبنی ہے۔ اس کو عثمان نبیل نے لکھا تھا، اسے انجم شہزاد نے ڈائریکٹ کیا تھا اور سیونتھ اسکائی انٹرٹینمنٹ نے پروڈیوس کیا تھا۔ یہ جیو انٹرٹینمنٹ پر نشر ہوا اور کاسٹ میں فیروز خان، ثنا جاوید، سمن انصاری، محمود اسلم، راشد فاروقی، سلمی حسن، کوی خان، سیمی پاشا شامل تھے۔ کہانی ان ڈراموں میں سے ایک تھا جو سچی کہانیوں پر مبنی تھا۔ ڈرامے کی کہانی ایک افسوسناک واقعہ پر مبنی تھی جسے میڈیا میں بار بار اجاگر کیا گیا۔ اس میں ایک جاگیردار کے بیٹے کے ہاتھوں ایک متوسط طبقے کے نوجوان کا المناک قتل شامل تھا۔ ڈرامے میں میر ہادی کو دکھایا گیا جو کہ خانی کے بھائی کو قتل کرتا ہے۔ بعد میں اسے خانی سے پیار ہو جاتا ہے لیکن خانی اس سے نفرت ہی کرتی ہے۔ نمبر 3، سبات۔ ڈرامہ سیریل سبات ایک ہارٹ ٹچنگ سٹوری ہے۔ ڈرامے کی بات کریں تو اس ڈرامے کے بھی 5 ملین سے زیادہ ویورز موجود ہیں۔ اس ڈرامے میں لیلا زبیری، سیمی راحیل اور احمد علی جیسے اداکاروں کی پرفارمنس اور ماورا حسین، سارہ خان اور عثمان مختار جیسے نوجوان اداکاروں نے اپنے فن کے جوہر دکھائے۔ اس ڈرامے کی کہانی خواتین کے مضبوط کرداروں کے گرد گھومتی ہے۔ ڈرامے کی کہانی زبردست تھی اور اس میں خواتین اور ان کی شخصی آزادی کو درپیش مسائل کی عکاسی بخوبی کی گئی ہے۔ ڈرامے کی کہانی ایک امیر خاندان کے گرد گھومتی ہے۔ میرال فرید ایک نوجوان پراؤڈ لڑکی اپنی زندگی اور خاندان سے متعلق ہر چیز کو اپنے اقتدار میں رکھنا چاہتی ہے، خاص طور پر اپنے بھائی حسن فرید کو بھی اپنے قابو میں رکھنا چاہتی ہے۔ اس کی کوشش کتنی کامیاب ہوتی ہے یہ تو آپ تبھی جان پائیں گے جب سیریل دیکھیں گے۔ نمبر 2، میری شہزادی۔ ڈرامہ سیریل میری شہزادی اس وقت سوشل میڈیا کا فیمس ڈرامہ ہے۔ میری شہزادی کی کہانی وہی پرانی ہے لیکن اس ڈرامے میں جس کھلے انداز سے شہروز اپنی دونوں بیویوں کے ساتھ رومانس کرتا دکھایا گیا ہے، اس سے لگتا ہے کہ اگر ایسے ہی چلتا رہا تو کچھ عرصے بعد پاکستانی ڈرامے دیکھنے والے شائقین کو اور نہ جانے کیا کچھ دیکھنے کو ملے گا۔ سب سے ضروری یہ ہے کہ ایسے سینز دکھائے بغیر بھی نہایت آسانی سے ڈرامہ بنایا جا سکتا ہے۔ دانیہ جو ڈرامے کا مرکزی کردار ہے، جس دن پیدا ہوتی ہے اس دن اس کی ماں اس دنیا میں نہیں رہتی، اس لیے دانیہ کو اس کے نانا نانی نے پالا ہے۔ دانیہ محبت بھری کوئی رومانوی زندگی گزارنا چاہتی ہے جس میں وہ کم پیسوں میں بھی گزارا کرنے کو تیار ہے۔ اس کا کہنا ہے کہ پیسوں کے بغیر زندگی گزاری جا سکتی ہے، محبت کے بغیر نہیں۔ نمبر 1، رقص بسمل۔ رقص بسمل ایک بلاک بسٹر سیریل تھا۔ ڈرامہ رقص بسمل کی کہانی معاشرے کے ایسے خاندانوں کے گرد گھومتی ہے جو خاندان سے باہر رشتہ کرنا اپنی روایات اور اصولوں کے خلاف سمجھتے ہیں۔ رشتہ چاہے کتنا ہی باجوڑ ہو، بات خاندان میں ہی جوڑی جاتی ہے اور سچی محبت ہاتھ ملتی رہ جاتی ہے۔ ڈرامے کی شروعات انتہائی زبردست طریقے سے ہوئی جب موسیٰ چہرے پہ بل، آنکھوں میں غضب کے شعلے اور لہجے میں سختی کے ساتھ جیپ پر سوار ہو کر بہن کے خفیہ نکاح کے عین وقت پہنچ جاتا ہے۔ بہن کو وہاں سے گھسیٹتے ہوئے گھر لا کر رسی سے باندھ دیتا ہے۔ اس فعل پر بہن اسے بھی عشق ہونے اور محبوب سے بچھڑنے کی بددعا دیتی ہے۔ یہ بددعا اس کی زندگی پر حاوی ہو جاتی ہے۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اپنا فیڈ بیک دینا بالکل مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔